मेरे वतन को जलाने वालों, मुझे पे गोली चलाने वालों, तुम्हारा खाना खराब होगा, सवाल होगा जवाब होगा। ज़ुल्मतें कब सुधारेंगी, हजारों शम्में ज़िया करेंगी, तुलू फिर आफताब होगा। Mare. मेरे वतन को जलाने वालों, मुझे पे गोली चलाने वालों, तुम्हारा खाना खराब होगा, सवाल होगा जवाब होगा। ज़ुल्मतें कब सुधारेंगी, हजारों शम्में ज़िया करेंगी, तुलू फिर आफताब होगा। Mare. دسوات ټولو پښتنو د زړه نه شکریا ادا کوم. یقین وکړئ چې خوند یې وکړو. ماشاءالله د بنیر او د شاګرې نه کم ملګري راغلي دي، د هغوی شکریا ادا کوم. بنیر مې وویلو که نه بنیریا دا ډاکټر امجد صاحب چې کوم 57 هرکره د هغې کارکونانو انتهایي مشکور او ممنون یم. ځکه خو مې ویل که نه چې د ټول ځواب د درنو قدرمندو عزتمندو غیرتمندو پښتنو ډېره ډېره شکریه. لکه کته چا وي دا خاوره د سوات خاورې پاکستان تحریک انصاف ته او ټول پاکستان ته یو نر ځوان ورکړی دی چې د هغه نامه مراد سعید ده. مراد سعید زمونږ مشر پاتې شوی دی، زمونږ یې سیاسي ګرومینګ کړی دی. هغه چې په دې خاوره په دې پښتنو او په پاکستان باندې څنګه مین دی تاسې تصور هم نشئ کولی. هغه ته صرف او صرف د یوې خبرې سزا میلاویږي چې هغه د پښتنو دپاره په هغه ټایم کې اواز اوچت کړی و چې کله یو ځل بیا پښتنو ته دهشتګردي را روانه وه. د ټولو ناول اواز
मुला सईद जद करो जदी टूर जदा कम शेन शुरू दे जदा जिक्र तकरीबन 2 काला मख के मुला सईद मुंता करो दागी सजा वटो सुलावेगी चागा नन सभा जदी ने चिकन दे कला पयो दरो कला बद दर बांधे पटीगी खुमूम नन मूंग पूरी दुनिया बता पैगाम वर्कौ कि मूंग खपल रोर खपल मशर द पुख्तनो आवाज द मुरा सईद सरा वलाड़ी इंशाल्लाह ताला वलाड़ी कंट्रोल मत करी कोई वलाड़ी उनका तमाला रूच इंशाल्लाह ताला दगा हिफाजत पा द मुल्क इदारे यकीनी जोड़े इंशाल्लाह ताला मगर जमुंग दत्ता दरातरो मकसद तासु टोलो तपसरा जे जमुंग लीडर जमुंग कायद जनाब इमरान खान से द स्ट्रीट मूवमेंट तैयारे मां तदारस मावरी रखलेदा ज पंजाब तलाड़ा वो पंजाब के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान से बयान तैयार दी इंशाल्लाह ताला जसिम तलाड़ा पसिंद की तैयार दी उस खैबर पख्तूनख्वा के पहला हजारा रीजन उस मलकन रीजन और पिशावर रीजन दत्त चिकम जोर जज्बा और जुनून जमीनम अल्हम्दुलिल्लाह दस्ता सो चिकम ने मुकाबला निश्चित इंशाल्लाह देवना परिया नेमा नेता खलकरा तो लवरिश नहीं पते सोमा ने दातून खत्म दी पाकिस्तान की सिर्फ और सिर्फ यो राज चलेगी चिदरियो कालो कम जुलम जबर फस्तायत पता सभा देशो और अगीना बावजूद का सोलारी है बल्कि अगीना ज्यादा सोलारी है सलाम पेश को का बोला दागा जज्बा दागा जोश दागा जुनून चिकम न कई इंशाल्लाह ताला देर जर जमुंग मुकाबला रवाना दा खतरा न मुकाबला रवाना अनवर खैबर पख्तूनख्वा बांधे योगत दिया दहशतगर्दी दत्ता राहुल तशवे का वो गया बात करने शवेदा जरा दागी माँ पहला तकरीर की जमात कमो पगड़ी की मिटून सी करो दूर मर गई कमाओ रही इंशाल्लाह ताला दस्ता सुल्तान और दी का मकामा खोला दे बसर के वो बसर के चोली दी और गलत का गलत में जम्बदा का फिलिसरा खुशक को पकिताई $4 करोड़ आवाम उसका लाया चिकमा परिस्थिति दस्ता से तबाही 50 पर्वतमाएं चिन्ह निर्माण दस्ता से दाता मलारा इंशाल्लाह ताला दस्ता से जमुंग शुरू करे दे उधरे गई बकना उजत गई तख्ती उधरे गई बकना इमरान